अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिर क्लास के मिश्तोस दुलता के ग्राफिक डिजाइनिंग के यानी कोरल ड्रा के द्रे टूल्स मो टच कड़ी हुई चे पहला टूल्स सा मिश्तोस नुमा इस्तेमाल वा पीक टूल सशाई पीक टूल। सेकेंड टूल के मिश्रा मुख्तलिफ किस्म टूल्स भी शेप टूल व नाइफ टूल व इरेजर टूल व उदगे सरा सरा दगदी कंडी के मिश्रा हाँ स्मच ब्रश टूल व आगे ना बाद दुलाता के मिश्रा रफन ब्रश टूल व आगे ना बादा फ्री ट्रांसफॉर्म टूल व उदगदी कंडी के एलुंद मिश्रा जूम टूल व जूम टूल सरा सरा हैंड टूल गव दगा तेर लेक्चर के मिश्तुस टच कड़ी हुई तेर क्लास के मिश्तुस विली हुई पनन लेक्चर के मिश्रा दुलाता के फ्री हैंड टूल दे फ्री हैंड टूल नुमिना जरूरी दे टूल द्वियम नंबर बंदे बीजियर टूल दाय द्वियम नंबर बंदे मिश्रा सचदाय बीजियर टूल दाय द्वियम नंबर बंदे मिश्रा दुलाता के अटस्टिक मीडिया टूल दाय सलवरम नंबर बंदे मिश्रा पेन टूल दाय स्पेजम नंबर बंदे मिश्रा पॉलीलाइन टूल दाय 3 पॉइंट कर्व टूल दाय वो आगना बादा इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल दाय उदास किस्म लास्ट वन डायमेंशन टूल दाय सदाय डायमेंशन टूल दाय अरसी का सी दा वो टूलिंगा चाया दा सचार को पहला टूल फ्री हैंड टूल दाय फ्री मतलब दाय हर तरफ ता कटिंग को दाय हर तरफ ता द्रीमी दाय हर तरफ ता बुताई से यानी द लाइन पर शक्ल के चकलक मीज यू शेप अरवाली बिया अगता मीज तो नुमाय इस्तेमालवी चे फ्री हैंड टूल सनुमाय इस्तेमालवी फ्री हैंड टूल दगा डिलीट का दगा सपा का दगा लाइन सेलेक्ट का दा डिलीट का फ्री हैंड टूल न बादा दुलाता के मिश्रा युवा प्रॉपर्टी रोगला चाहे प्रॉपर्टी ता मिश्तु सा एक्स एक्सेस वाई एक्सेस और हाइट और वेट नुमाय इस्तेमालवी दुलाता मिश्रा 18 दाय ज़्यादा टूल ता साइज वर जोतावा 18 के बजाय दुलाता के 30 वर कवा नुदागा लाइन वजदाशवा द लाइन लोड़ा पेलावशवा आगे ना बादा 21 मिश्रा हाइट ताय हाइट मीज दागा वाता नशीवर कवाय हाइट चकला वर्टिकल शेप के यू फ्री हैंड टूल तलावी यही वा लाइन तलियवी बिया आगे तमिश्तुज हाइट वर कवाई शी जकीजी दुलाता के दगा डिलीट का लूडशा सिंपल दगदी कंडी के द्वियम नंबर बने मिश्रा बिजियर टूल दाय बिजियर टूल दा 4 2 6 सलवेरे पॉइंट सरा ज्वाइनिंग को फर्स्ट पॉइंट आगे ना बादा सेकंड पॉइंट आगे ना बादा थर्ड पॉइंट आगे ना बादा फोर्थ पॉइंट और आगे ना बाद दुलाता के ददी मंदे क्लिक वका नुदायु जॉइन शी यू शेप ने जोड़शी यू शेप सवशी जने जोड़शी नुदगे तमिश्तुस नुमाय इस्तेमालवी चे बेजियर टूल सनुमाय इस्तेमालवी बेजियर टूल यानी दे पॉइंट पर शक्ल के दे डॉट पर शक्ल के दे क्लिक पर शक्ल के यूर रेक्टेंगल जोड़ावलता यूर रेक्टेंगल क्रिएट कवलता मिश्तुस नुमाय इस्तेमालवी चे बेजियर टूल सनुमाय इस्तेमालवी बेजियर टूल खो दे पॉइंट्स पर शक्ल के या दे क्लिक्स पर शक्ल के चे कला मिश दुलाता के रेक्टेंगल क्रिएट कवी बिया आगे तमिश्तुस नुमाय इस्तेमालवी चे बेजियर टूल दगा सेलेक्ट का डिलीट का लोड शा सिंपल दुलाता द बेजियर टूल ना बादा एमिस्त्रा यू बल टूल दाय चागी टूल ता मिश्तुस नुमाय इस्तेमालवी अटस्टिक मीडिया टूल अटस्टिक मीडिया टूल मकसद चपदा के एनना द प्रॉपर्टी प बेस बंदे द प्रॉपर्टी बार प वजह सरा मिश दुलाता द दख के एनना मुख्तलिफ किस्मा फॉर्मेट्स मुख्तलिफ किस्मा डिजाइन आगा मिश रुखस्तैशी ओ द पेन पर शक्ल के मिश तकड़ाइशी वलाइशी दे पेन पर शक्ल के मिश तकड़ाइशी क्रिएट कवाइशी नुदागा तशवी दे कलर ना कचेरे कलर वर कवे पर लेफ्ट क्लिक मंदे क्लिक का नुदगे ताऊ कलर वर कीजी दगे ताऊ कलर वर सी दुलाता पेन बदलवाइशे दगदी कंडी के पेनिना दी मांसदा नराईवी ओ यवा दवा साइड से किंदा आगादा गाटवी अब पुश टूल ना वक्त से दागा साइड यगा गाटता है आवा साइड यगा गाटता है ओ जे किम प मांस
के जॉइनिंग शवय दाय कीम प मांस के दायर गलाय दाय आगा मिश्रा दे लाइन यानी दे ददी कंडी के ए लाइन पर शक्ल के नारायर गलाय दाय नो दुलाता पेन बल बदलावाई से कचेरे दा पेन बदलावे नो अकीज एक क्यू चिकीम शेप तय अगितो गबदाल शी कुछ बलर वाले यू साइड वे गदर आई बल साइड वे गवड़ी कवी नो दास के समिष्टुस दुलाता दख पेनता फॉर्मेट चेंज कवाइशी दख पेनता मिष्टुस शेप चेंज कवाइशी बियादा से वका चे पिक टूल तलुटशा दगा डिलीट का पिक टूल तलुटशा दगा डिलीट का पिक टूल तलुटशा दगा डिलीट का दुलाता के एमिश तरह लगे दलाई दाय चागेता मिष्टुस नुमाय इस्तेमालवी अटास्टिक मीडिया टूल के दा प्रॉपर्टी के मिश्रा प्रीसेट ताय सेकंड तरुषा ब्रश था ए ब्रश फॉर्मेट बदल दाय दे ब्रश डिजाइन बदल दाय दे ब्रश रंग बदल दाय दे ब्रश दुलाता हर के सम स्टाइल चेंज दाय पर ब्रश के एनना मिश दागा दे तीर डायरेक्शन गरो वास्ताइशी मिश दागा दे तीर डायरेक्शन गर्ड रकवाइशी पर ब्रश पेन के मिश दुलाता के हार के सम फॉर्मेट वास्ताइशी हार के सम फॉर्मेट ड्रकवाइशी हार के सम फॉर्मेट दुलाता के मिष्टोस क्रिएट कवाइशी दे ब्रश नबादा चेंज शा बिया दुलाता के मिश्रा स्पाइरल टूल दाय स्पाइरल तलुडशा चेकला स्पाइरल तलुडशा आगे नबादा दुलाता के दाव दे पेन पर शक्ल के रसी खुद पेन पर शक्ल के यानी दे नरी शक्ल को मिश्रा डिजाइन पदग मंदे एपो सरसी रोगाय दुलाता नूर का डिजाइन दीपके कचेरे दागा उषदेता पचारवी नुते दग उषता का बदलवाई से दगा उषता अखपल कलर वेर कवाई से दग ग्रास ता अखपल कलर वेर कवाई से किमियो दागा यो नुवक से स्ताय पदा के मिश्रा इसके संपर्क नष्ट दाय दुलाता में पदा मंदे एपुसा बलर ड्राक कलर वेर का पदा मंदे में एपुसा बलर ड्राक दास के सम एजा कलर वेर का पदा मंदे में एपुसा बलर ड्राक नुदास से चित्रकला का डिजाइन रखवे चेता पेन फ्लेक्स इश्तेहार या चेता एडवर्टाइजमेंट इस तयुरावे बेप आख के त दागा अटस्टिक मीडिया पत्रुसरा अटस्टिक मीडिया पवाजा सरा दुलता मुख्तलिफ किस्मा दखपले मर्ज़ई मुताबिक डिजाइन और रखवाई से वेस बिया दुलाता मिश्रा यू बल दाय चागेता मिष्टुस कैलीग्राफिक टूल नुमाय इस्तेमालवी कैलीग्राफिक पदगा मिश्रा पदगा अटस्टिक मीडिया के एनना दाय खो काट पेन पर शक्ल केरसी चाप शक्ल केरसी काट पेन पर शक्ल केरसी नुदागा मिश्रा कैलीग्राफिक ताय रंग वेर कवाई से कलर वेर कवाई से कलर वेता बदलवाई से लास्ट वन दाय चाखता मिष्टुस पेन या प्रेशर टूल नुमाय इस्तेमालवी दुलाता दगार ड्रा का दगार वाला दे पेन पर शक्ल के दागार सीयू दे पेन पर शक्ल के दाई जॉइनिंग को दगी टूल तमिष्टुस नुमाय इस्तेमालवी या दगी टूल तमिष्टुस वेलाइशी च अटास्टिक मीडिया टूल जकीजी अटास्टिक मीडिया टूल नबादा ए मिश्रा यू बल टूल दाय चाक टूल तमिष्टुस पेन टूल नुमाय इस्तेमालवी कंट्रोल ए हुआ कंट्रोल ए जदुलाता के वाय क्लिक वका कंट्रोल ए में उवलल आगे नबादा टोटल सेलेक्शन उदागा डिलीट का पेन टूल मुरुखस्ता दाय पेन टूल मुरुखस्ता दुलाता के पेन टूल तलुटशा आगाज एक्टिव कवा प आगे के मेदारो खुस्ता दाव मिश्रा आगा डिजाइनिंग को आगाज शेपुर वाली खुद पेन पर शक्ल के लका मिसाल दुलता के मिश क्लिक वका दुलता के मिश क्लिक वका दुलता के मिश क्लिक वका ओदग विकन डी के जॉइन कवल दे परा पदगे पॉइंट मंदे एपोसा क्लिक वका बेवे एदकना यो स्ट्रेट यानी सीख रेक्टेंगल सवशी जोड़शी रेक्टेंगल उजने क्रिएट शी वो आगा एतो पर डिजाइनिंग मंदे डिपेंड को चिता डिजाइनिंग पकीम बेस बंदे के कचेरे दुलाता के सर्कल ड्रकवे को ब्या को दुलाता के क्लिक वन सा आगे ना बादा नो पा असुना सरा मिष्टोस दुलता के दास के सम सर्कल और ड्रकवाइशी पासुना सरा मिष्टोस दुलता के दास के सम सर्कल और ड्रकवाइशी दुलाता के क्लिक वका सर्कल में दे पेन टूल ना जोड़ का खुदास के सम तेजी सरा न जोड़ी जी दा डिजाइन दी दागा ददी कंडी के कॉमन सेंस गोड़ी च दिमाग दे तेज भी ओतोता दे हारी वशी चाल देरसी दे हारी वशी सेटअप सेटिंग देरसी नो एजका मीज दख्ता नुमा इस्तेमाल करा चे पेन टूल सनुमामो इस्तेमाल करा पेन टूल नुमामो वेरता इस्तेमाल करा
دلاتا زرسا پین ټول نه بادا مشترا یو بل ټول دای چې اغي ټول ته مشتوس نو ما استعمالوي پولی لاین ټول اغا کې سم دای اغا د لاین غوند دای اغا د لاین چار کو اغا د لاین غوند بالکل کیږي نو دغه ته مشتوس پولی لاین ټول نو ما استعمالوي دا سه وکا چې دغه ډیلیټ کا ختم کا دغه سلیکټ کا اغه نه بعد دغه ختم کا ډیلیټ کا یا اسکیپ بٹن ہویا کنٹرول اے ہویا شویا کنٹرول اے یدا سلیکٹ مو کا دغه एग्जाम्पल दे पर दा न सेलेक्ट कीजिए नो दगा खातम का कंट्रोल 1 सा ए होया च ऑल सिलेक्शन वशी ओ द कीम रेक्टेंगल च दे पेन पर शक्ल के गला जाए ये द कीम रेक्टेंगल च मिश पर पेन मंदर ड्रा का दगा स वका डिलीट का डांगे का सपाए का दुलाता ए मिश्रा दे पोली लाइन टूल नबादा 3 पॉइंट रेक्टेंगल 3 पॉइंट करो गवता वेला शे 3 पॉइंट रेक्टेंगल गवता वेला शे फर्स्ट पॉइंट आगे ना बादा सेकंड पॉइंट ना फर्स्ट पॉइंट 1 सा दासे ना फर्स्ट पॉइंट में वनी वो सेकंड पॉइंट में दुलाता के क्षयाशा थर्ड पॉइंट के दाई दे करो पर शक्ल के एलूद दे दास के सम या पूसा दास के सम डिजाइन अरवाली दास के सम डिजाइन सको अरवाली अजदकीरी नो दगे तमिश्तुस नुमाइश इस्तेमालवी चे 3 पॉइंट कर्व टूल 3 पॉइंट कर्व टूल जकीरी आगे ना बादा दे 3 पॉइंट कर्व टूल ना बादा ए मिश्रा यो बल दाई चे इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल दुआ शिपिना पखपल मांस के जॉइन कविसरा एदगदी कंडीना लेफ्ट क्लिक अरवंसा पदगदी कंडी बंदे लेफ्ट क्लिक प्रेस दा यू शेप ये जॉइन कसरा इजका मिश्तुस इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल नुमा वर्ता इस्तेमालवी इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल नुमा वर्ता इस्तेमालवी और दा इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल पखपला बंदे यू डिजाइन दाई दास के समय अर्ड्रा का एदगदी कंडीना बिया दास के सम अरवंसा दास के समय अर्ड्रा का यानी दाई पखपला बंदे यू डिजाइन दाई दगे दुआड़े सिलेक्शन कंट्रोल ए वया पिक टूल तलुटशा कंट्रोल ए दावे जन डांग का दास के सम सिलेक्शन ये वखला दगा डिलीट का इदगे दुआड़े सिलेक्शन वखला दुला तलुटशा सिंपल दगदी कंडीना यू कलर वेरका दे राइट क्लिक पे वाजा सरा आगे ना बादा दागा यू लश्की वे तर नजदीका दा यू लश्की सवका दास के समय और नजदीका रेवड़ा पर साइड बंदास के सम स्टेप वाइज लश्की मक्ष यूसा लश्की सवका मक्ष यूसा उदास के सम दे द्वाड़े सिलेक्शन बिया वखला ए द्वाड़े सिलेक्शन में वखस्त यू क्लिक बल पे वका आगिना बाद दास के समय दुलाता के रोटेशन राइट क्लिक वका राइट क्लिक में वका कंट्रोल बटन नसा आर वया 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 जकीरी कंट्रोल बटन में वनी वाला आगे ना बाद आर में ओया कंट्रोल बटन में वनी वाला आर में ओया यानी दाव बार बार रिपीट कीजिए दाव बार बार देव डिजाइन पर शक्ल के दास के सम गोलर सी कंट्रोल आर दगे तमिश्तुस पर डिजाइन को ड्रा के नुमाई इस्तेमाल वा चिदागा यू ऑब्जेक्ट रिपीट कवी दा यू ऑब्जेक्ट दगदी कंडी के मो कवी यू तवी एक कपी कवी जकीरी एजका बीज दख्ता नुमाई इस्तेमाल करा छे कंट्रोल आर सनमा में तो इस्तेमाल करा कंट्रोल आर ओदगी टूल्स तमिश्तुस नुमाई इस्तेमाल करा छे सशा इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल दास से वका छे एदगे टूल सिलेक्शन रुवखला दास के सम दे पिक टूल पर जरिया सरा दगा डिलीट का खातम ये का लास्ट टूल दाई छे अगे तमिश्तुस डायमेंशन टूल नुमाई इस्तेमालवी डायमेंशन दास के समचार न को रेक्टेंगल में ड्रा का रेक्टेंगल खुद वेला दे मड़ा आगा में ड्रा का रेक्टेंगल न बादा दुलाता इंटरेक्टिव कनेक्टर टूल न बादा डायमेंशन टूल में वखिस्ता दगजी कंडी बंदे लेफ्ट क्लिक 1 सा एजाव यार सा दुलाता के लेफ्ट क्लिक प्रेस दा आगे ना बाद दास के समय चक्का दुलाता वैल्यू निकल ये दो चे 0.00 इंच ताई बेदास के समय मेजरमेंट नशी लकदा किम चे मिश तो स्वका नुदास से वका चे दुलाता के दगेता चेंज का चेंज मुका दगजी कंडीना लेफ्ट क्लिक 1 सा ए दगजी कंडीना दुलता लेफ्ट क्लिक प्रेस दा एलोंदे रुशा आने दुलता वैल्यू वाली कले 13.10 इंच ताई 13.10 इंच ताई यानी यू फुट ओ आगे ना बादा सपे पुसा समथिंग 1
इंच 0.10 इंच ځکیږي نو دغه ته میشتوس نما استعمالوي یا دغه ته میشتوس ویلای شي چې میجرمنٹ سنما استعمالوي میجرمنٹ یا ډایمنشن هغه نه بعد دلاته کې زرسا دلاته مشترا بل دای रेक्टेंगल टूल से चारवी रेक्टेंगल टूल के मीज मुख्तलिफ किस्मा डिजाइन रकवाइशी रेक्टेंगल टूल के मीज मुख्तलिफ किस्मा डिजाइनर वस्ताइशी लका मिसाल दागा मिश पदा से शेप के रोज तक नरी शेप के मिसाल दास के समोर ड्रा का दगीता मु कलर वेर का दागा कलर मु मिसाल वेर का आउटलाइन मु दगजी कंडी के हेयर लाइन ना वेर ज्योते कडे लशकी वेर कामे कारटे मु ज्योते कडे हेयर लाइन मु लशकी वेर कामे आगे तमु रेड कलर दे राइट क्लिक पर जरिया सर वेर का मांस तमु येलो कलर वेर का वेस क्लियर शा वेस दा से वका कंट्रोल स्पेस वया यू क्लिक बल पे वका आगे न बाद दास के समय वंसा दुलाता के राइट क्लिक वका कंट्रोल बटन वंसा कंट्रोल में वनी वाला आर वया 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 कंट्रोल आर नो एदागे ना मिस्टोस दुलाता यू डिजाइन ardraka you design mo verna rosta che dageta mishtos numa istimalavi ya dageta mishtos velai shi rectangle tool khuda smish der designing ginar draki dakhali shurud tools mish pe istimalavi dulata rectangle dwa qism dai you rectangle tool dai बल मिश्रा दगदी कंडी के 3 पॉइंट रेक्टेंगल टूल दाय लका मिसाल पदामध्ये ची मिस्टोस डबल क्लिक वकी तेज पहला रेक्टेंगल टूल बंदे बेवदार रेक्टेंगल टूल पखपल साइज पखपल नाप मंदे अवले पेज ता वर्णन आवजी नुता डबल तेज क्लिक वका वर्णन आवत देलता हो ना होता बेदुलता बिया डबल तेज क्लिक वका वेसवरा का एक्सेस तावरे पेज के सिलेक्शन वश पेज ता कलर वर कवा दावेले वर कीजी च दख्ता बीच द डबल क्लिक पर जरिया सरा रेक्टेंगल वर नना का रेक्टेंगल म पके रोस्ता बिया इजा का मिस्त्रा दुलाता दगे ता कलर वर कीजी दगा डिलीट मो का दुलाता 3 पॉइंट रेक्टेंगल टूल दाय यू क्लिक वका यू क्लिक वंसा द्वियाम क्लिक दुलाता प्रेस दा दास के सम लाइन तक सच स्ट्रेट रसी सईदो एलुम दे द्राम क्लिक वका दगता मिस्टोस नुमाइस के मलवी या दगता मिस्टोस वेलाइशी चे 3 पॉइंट रेक्टेंगल टूल जकीजी आखिना बादा दुलाता कंट्रोल स्पेस वया कंट्रोल स्पेस में वाला दगा डिलीट का दगा खात्म का मिश्रा एलुम दे एलिप्स टूल दाई सशदाई एलिप्स टूल के बल दाई मिश्रा 3 पॉइंट एलिप्स टूल ओ दुलाता द पेला योर ड्राका दाव युवा आप सर्कल रूशी दगे सर्कल तमे राग वेर का पदक सर्कल के दगा प्रॉपर्टी दुदाता ओड़ी दगा प्रॉपर्टी दुदाता ओड़ी ब्याव नॉर्मल तरोड़ी नुदा मिश्रा दे सर्कल यानी दे एलिप्स टूल प्रॉपर्टी दो एचादो एलिप्स टूला प्रॉपर्टी दो बल मिश्रा प एलिप्स टूल के एनना प एलिप्स टूल के दुलाता 3 पॉइंट एलिप्स टूल दा यू क्लिक वंसा द्वाम क्लिक प्रेस दा एलिप्स टूल पर कवल बंदर शिरी शका नशर शिरी नो दख के सम दाता मिस्टोस नमेस्ते मलवी या दाता मिस्टोस वेलाइशी चे एलिप्स टूल यानी 3 पॉइंट एलिप्स टूल जकीजी कंट्रोल स्पेस वया जने उजा बारी दगा सेलेक्ट का डिलीट ये का दगा सेलेक्ट का डिलीट ये का दुलाता एलिप्स टूल अरवखला प एलिप्स टूल के प्रॉपर्टी रोशी दाद मी युवाडी के वंदे सर्कल युवाडी के वंदे एलिप्स टूल अर ड्रा का कंट्रोल स्पेस पीक टूल ता उड़ेदल कंट्रोल स्पेस चिर उड़ेदल पीक टूल ता दख्ता में दगा कलर वेर का मिसाल ओ कसा दख्ता में दगा कलर वेर का जप्पा खजने जुड़ावत छदर जुड़ावत पखा नो दागा यू अरवंसा दास के सम एलुंदे अर्ड्रा का डायरेक्ट दुलाता के जप्पा खजने जुड़ावत छदर पखना मियाश तुझने जुड़ाशी नो दामे दास के सम दुलाता के राइट क्लिक वका आगे ना बादा एदगे द्वाड़े सिलेक्शन उखला हां मड़ा ओ दे ग्रुप पाता गोस्ती इस्ता दे तची द्वाड़ा सरा ग्रुप कवे विने साव ग्रुप दा द्वाड़ा युवा खबर अश्वा आन ग्रुप दा द्वाड़ा बियला खबर अश्वा दुलाता मिस्रा लिखल दी री ग्रुप दोबारा बिया या आन ग्रुप आल टोल आन ग्रुप कवे कचरे पदवा शेप्स न दे जियोत ग्रुप कड़ीवी बिया
تا آغا زیوت آن گروپ کوایشه تا آغا زیوت آن گروپ لره کوایشه دنه دولاتا میشترا لگه دلای دای چاگه تا میشتوس ویلد نما استعمالوی ویلد نما خمر بدلوی چه سمود شی بیا آغا من میش ویلد وکی آغا شاک شی سرا دا دوا ابجیکٹس نو یو ابجیکٹ جوڑ شی جوڑ شدن کنشا جوڑ کنٹرول زیڈ ویا انڈو دا تا انڈو یا دا ویا پا بیک لوڑل سلیکشن یا وخلا ادوارے بیا دولاتا میشترا دای چه ٹریم کٹ کرنا او ویکسا پاسونا طریقہ سرا میں میاش جوڑا کڑا کنا میں کڑا جوڑا نو کچیر داغا چاند یا دا میاش میشتوس جوڑا والای نو داغه او ډیر زیوت ستړی کړي وای میشتوس خو په اسونه طریقہ سره دولاتا کې ډایرکټ میشتوس تشا جوړا کړه میاش جوړا کړه اگے نه بعد کنټرول زیډ ویا واپس شا په بیک من د لوډ شا اداغه دواړه سلیکشن ار واخلا میشترا دغه ځکانډی کې لګه دلای دی چې انټرسیکټ د مانس چې کیم دی دا اوس نه روزي د مانس نو یو شیپ نو روزي خو انټرسیکټ کې بیا میش پخه جوړاوای شي سرنګ دالش کې الوند روډا دالش کې پوسا یوسا ډری الوند پوسا وراما وست دواړه سلیکشن واخلا انټرسیکټ ویا د مانس کې میشتوس په اسونه طریقہ سره پخمل دلیدو چره اغه مو جوړا کړه کنه موکړه جوړا دغه پخینا ته ډیزاین ار ډرا کوي شه دغه پخینا ته ډیزاین جوړوي شه سرنګ یو کلیک بل په وکا دا دل دا سار تر ورسوا اغه نه بعد دا داس کې سمیوسا دلاتا رائٹ کلیک وکا کنټرول ونسا ار ویا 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 نو داس کې سمیشتو یو ډیزاین نر ډرا کوي شي اچانا ادغه نزکیری اذا هول داس کې سمیشتو سا یو ډیزاین سکړای شي ورنر ډرا کوي شي نو دغه تمیشتوس نو ما استعمالوي یا دغه تمیشتوس ولای شي چې سشای ها انټرسیکټ سشای انټرسیکټ دلاتا کلیک وکا کنټرول ا ویا آل سلیکشن وشي پیک ټول ته وړا کنټرول ونسا ا ویا آل سلیکشن وشي بریزن اوزا کنٹرول اے ویا آل سلیکشن وشا دغا ہر سا ڈیلیٹ کا لوٹ شا سیمپل دغزی کا ڈی کے امیشترا بل ٹول دائے پا الیپس کے ننا بلا پراپرٹی دو چا آغا پراپرٹی تا میشتوس نمائی استعمال اوی کلر میں ورکا دولاتا میں دغا شیپ میں روانی و داس کے سمیں دولاتا کاپی دن وکڑا رائٹ کلک کنٹرول سپیس پیک ٹول تا اڑے دل کنٹرول سپیس پا ذریعہ سر چیر اڑے دل پیک ٹول تا آخیر بادا دولاتا دے انٹرسیکٹ نا بادا میشترا سشدی سمپلیفائی دی سمپلیفائی کی غبیا دغا پوس کاپی دا نوشی نورا سچار نوی کنٹرول زیڈ ویا انڈ ویا وپاس شا ادغه دواړه سلیکشن او خوستا شا سمپلیفائی نا بادا فرنٹ مینز بیک فرنٹ ختم شي او بیک او الون دے پوتے شي کنٹرول زیڈ ویا وپاس شا ادغه دواړه سلیکشن او خوستا شا دالش کی الون دے روڑا ادغه دواړه سلیکشن اوخلا دولاتا مشترا بل دای چې بیک مینز تشای فرنٹ نو بیک کو ختم شي او فرنٹ پوتے شي دولاتا کے انڈو ویا واپس شا ادغه دواړه سلیکشن اوخلا مشترا لاسٹ ون دای الاین اینڈ ڈسٹریبیوٹ دا دخشی دے پردای چې دولاتا کے دغه کراس کا دمرا دغه سلیکشن اوخلا ڈیلیٹ یہ کا دا مشترا یو سرکل دای ار ڈرامو کا دغ سرکل تا مکلر ورکا ریڈ دغ سرکل کے مانس کے مو یو بل ار ڈرا کا دغ تا مکلر ورکا یلو پیک ٹول تا اڑے دل ادغه دواړه سلیکشن میں اوخستا لوڈل دغزی کنڈی کے الائن اینڈ ڈسٹریبیوٹ تا دغه مانس کے شیپ چکیم دای دغه سنٹر تا نہ پکورے سنٹر تا چیک مارک ورکا سشتا چیک مارک ورکا ادغه دواړه سلیکشن یو ځل بیا اوخلا سنٹر تا چیک مارک ورکا اوکے اپلائی ویا سنٹر تا لوڑا لیفٹ تا چیک مارک ورکا اولیغا ورسی جی رائٹ تا چیک مارک ورکا دل دوا ورسی پر رائٹ کے ٹاپ تا چیک مارک ورکا پوسا ورسی بٹم تا چیک مارک ورکا لوند ورسی سنٹر تا بیا چیک مارک ورکا او سنٹر تا بیا چیک مارک ورکا بالکل مانس تا ورسی نو سیغو مڑا پہ پیش وستا ہے نو دغه تا میشتوس دولاتا کے نمائے استعمال اوی چھے الائن اینڈ
distribute یعنی میشتوس دلته دغه تا سیټینګ ورکوای شي دغه تا میشتوس ترتیب ورکوای شي دغه سلیکټ کا ډیلیټ کا لوډ شا سیمپل دلاتا د الیپس ټول نه بعد امیشترا بل دای چاغه ته میشتوس پولیګان ټول نمای استعمالوي پولیګان ټول چې کیندای په اخ کې شیپس دي دغه سٹار غشتا سٹار دای کنه د وکسو دا سٹار مور ډرا کا د سٹار تا کلر ورکا چې کیم قسم کلر ورکاوي اغا ورکوای شي د دلاته کې سٹار نه بعد خپل الیپس ټول تا بدلوای شي سٹار تا بدلوای شي او دغه الیپس ټول تا دغه پنځه غوښینا یو سایډ دوا سایډ درې سایډ سلویر پنځه ورزیو توای شي شپږ و او تا نه داس سټیپ وایز او ډیزاین غزنه جوړوای شي په دې سایډ باندې ونسا داس کې سمې ګول روډا نو ادغه نه یو ډیزاین یعنی یو سټایل غزنه کریټ شي یو سټایل غزنه جوړ شه نو ازکه میج دخته نو ما استعمالوي چې پولیګان ټول سنو ما استعمالوي پولیګان ټول نه بعد بل دای مشرا سشدای هغه ته میشتوس دغه کنډی کې گراف پیپر ټول نما استعمالوي نمبر اف کالم سے پچار دی متک کالم پچار دی نو نمبر اف رو نمبر اف کالم یا پوس ادا نمبر اف رو دی سے پچار دی دوے نو کالم وی او دوے ورو وی ویک سسته او دکه دوے رو دی وا او هغه نه بعد دوی یوا دوی درې سلویر پنځه شپږ واو تا نه 10 تی چې ته به غلط شوي 10 کالم زی ٹھیک شو نو دلته وګڼه استای 10 کالمو لازمی وي 10 کالمو لازمی وي ځکه 5 دوا دي 5 چغه دي نو کالم دي دغه ته میشتوس نو ما استعمالوي یا میشتوس په تویل شي په دغه کنډي کې چې گراف پیپر ټول دا 4 دو کنټرول سپیس وایا دغه دینا دختا کلر ورکوای شه رنگ ورکوای شه کنه غوړې په دغه پوس باندې نو فیل دی دغه نبیا چیک مارک لره کا دغه ټول گروپ ته سره دغه ان گروپ کوای شه رائټ کلیک وکا ان گروپ آل وایا بریزن اوزای وای وا سیل خپل مرزه مطابق را ایوای وا سیل خپل مرزه مطابق را او دغه گراف پیپر ټول چې کیم دی دا ډنګوا دا گراف پیپر ټول چې کیم دا سکا خپل مرزه مطابق دلاته کې ډنګوا د کیږي داس قسم دلاتا گراف پیپر ټول چې کیندای دا د خپل مرزي مطابق دلاتا کې سکا رنگوای ډیلیټ کوای ختموای سپکوای ذکیږي نو دغه واجب دغه میشتوس نمای استعمالوي یا دغه میشتوس ولای شي چې گراف پیپر ټول سنمات استعمالوي گراف پیپر ټول هر یو شای می گوشای کا هر ای واسل می گوشه یوړلا ازکه میش دغه تا نمای استعمال کړه یا ازکه میش دغه تا اول چې گراف پیپر ټول سلیکٹ کا ون ډیلیټ کا سلیکٹ کا ون سپا کا لوډ شا سیمپل دلاته کې امیشترا د گراف پیپر ټول نه بعد امیشترا سپایرل ټول د چدای سپایرل ټول ته سایډ نه سیور کوي دلاته 90 سایډز د ورشي یا 90 لاین د ورشي نو دا کسسته بالکل بلیک ډیزاین کرسی او ټول لیکر بدالې وی نو ته یو سټایل پکې کریټ کا فیسبوک کې مونږ چې زنه سل دلی وی چې دغه په مانس کې سی وی دغه په مانس کې کله بل سویل دلی مودي په سوشل میډیا هغه نه بعد دلاته کې زبیا دغه ته کلر بدلوای شو خو چې کلر ته بدل کې بیا روغ پکل د شو چې دا کلر وی یا مثال دا کلر وی بیا اخ کې سم نظیر روغه چاره نه په کو پیرا کلیر کیږي نه پیرا روغه پاته نه لګیږي نو دغه ته میشتوس نمای استعمالوي یا دغه ته میشتوس ولای شي چې سپایرل ټول سنما استعمالوي سپایرل ټول او سپایرل ټول ته زلش کی سایډینا دلاته کې کلیک وکړه نه باری سپایرل ټول ته سایډینا ور کماوه سیمرا میکرل د एग्जांपल د پرا 6 میکرل انټر کا داغه میں گوشه اردرا کا 25 سائیڈ بندے خداس دا کا چې دا میشترا شیپ نه دی لاین ده کدغ دینا مچره ونی و په دغ ډاټ منده اول مور جاین کا بیا دا شیپ غشه بیا دا یو ډیزاین غشه بیا دا نه یو ډیزاین غ جوړیږي نو ازکه میش دغه نمای استعمالوي چې سپایرل ټول سنمای استعمالوي سپایرل ټول ذکیږي او دا سپایرل ټول میشتوس دلاته کې په مختلف قسمه ډیزاین سره ډرکوای شي مختلف قسمه ډیزاین سره دلاته کې میشتوس ار واستای شي ځکه کنه ځکه ځکه میش دغه نمای استعمالوي چې سپایرل ټول سنمای استعمالوي سپایرل ټول ځکه طلعت لشکان کا اولیغه حال کې پینځه دی خپل
د انګلیش حال کې دی انګلیش حال کې دی सर जी बनेरा बनाने जोड़ी मोटे आर शाय बनेरा दे पर खैर ड्राप परेगा एचडी करगला जाए हो लका 4 पदा के शख्सली रनकाइश 4 पदा के डिजाइन शख्सला रनकाइश सर पदा से पेज में बाहर 4 शी वेरे नशी पेज में बाहर 4 शी एक्सेल लगा से बनाए स्पॉट शो नशो हां मैं स्पॉट के नशा उदा डिजाइन दा अनलिमिटेड साइज दा आहो लिमिटेड साइज दा ये पेज गई पेज دا मिस्टर वाइशी अردريمي पे دا मिस्टर वाइशी دا de ul da je da sar na on sar pre 30 फुट था da पेज को 30 फुट न दो da इवाल वेश न दो दुगा न दो आम F4 या लेटर दो बेदामिश कस्टम ता उड़ावी दे दग दोला जी कीमा पे ना फ्लेक्स तो 30 ता मिजरा सवाइशी 30 फुट था ठीक शवा बेदाये हाई लेंथ यशा और मिश्तुस से दर्दी कंडी के लेंथ ना बाद हाइट चिकिम दाई आगा बे मिश्तुस नो फुट ताई आबे मिश दगा पेज सब या खपला वर कवाइशी यानी दागा पेजो पर 30 फुट पर लेंथ में दलुड़ाशी और दा पेजो पर 9 फुट पर हाइट में दलुड़ाशी बे मिश पदख पेज के ना डिजाइन का और पेज फार्स न तो पता के ना डिजाइन भी अदा के बारी डिजाइन भी डिजाइन तखपल जोन तरपा और प्रिंट तसी खवाइशे मशीन तसी खवाइशे पीडीएफ तसी खवाइशे बल से तसी खवाइशे हर आइवा तसी खवाइशे Zakiri. Dulta dva adresa i linija da se razdake staj mistus example de para dulata ke the student ID card echa the student ID card chikim size di aga mistus vi ai che semra size di o kachire yu ID card padakh ke sam shape ke o kachire muldali vindari mudi adakh ke sam shape ke vertical shape ke the dag ID card dagal height chikim dai aga misravi 3.5 हमेशा दे पर कुरान ड्राप एडा हर प्रोग्राम के 3.5 भी सेमरावी 3.5 भी एदवे चेकिम कीज मिश्रा दुलाता के वेट तय आगा वेट में मिश्र दगली कंडी के सिर्फ और सिर्फ सेमरावी 2 यानी दागा 2 इंच सेमरा 2 इंच यानी दागा 3.5 इंच द डबल एलामात ते इंच थी सिंगल एलामात ते फीट भी जकीरी नुदुलाता के दरसा दाद दख के सम दे वर्टिकल आईडी कार्ड स्टूडेंट आईडी कार्ड साइज शा कचरे यू आईडी कार्ड कलेट स्केप के पदक शेप के गलाइवा बे एदक साइज दाई 4 इंच सेमरा 4 इंच वो एदक साइज दाई मिश्रा सेमरा 3.5 इंच 3.5 इंच वेले चिदा मिश्रा हाइट वेट चिकी विद आईडी कार्ड रट ऑर्डर सी बे एदक साइज मिस जुतावी वो दा आईडी कार्ड चिकी दा दा बेलश की गाटर सी एजका मिस दा वल साइज पदवे इंच के वखस्ता नो दा वेट चिकी दा 3.5 वो चिकिम लेंथ के दाई आगा मिश्रा 4 इंच है सेमरा दाई 4 इंच था नो पकोर ड्रा के ओ मिश्तुस हमेशा दे परा दे स्टूडेंट आईडी कार्ड दे परा चिकिम साइज रोखली आव यू दावी ओ द्वा मुकीमी आव यू दावी नो दगे ता मिश्तुस स्टूडेंट आईडी कार्ड नो में इस्तेमाल वाइशी या दे स्टूडेंट आईडी कार्ड पदगे बदले मी डिजाइनिंग यानी 4 क्राइशी जकीजी मुखबर दा वकड़ला सिदाई वा पेज दो चिदगे तमिश्तुस नुमाइश इस्तेमालवी सशाई डिजाइन पेज या कैनवस दा मिसराई वा पेज दो मिसाल दा पेज पर A4 के दो पतश के दो पर A4 के दो या मिसाल पर लेटर के दो पदा वकारे के दो मिसाल दा बे मिश चेंज कवाइशी चाहता कस्टम ता चाहता चेंज कवाइशी कस्टम तमिश्तुसा दुलाता के चेंज कवाइशी चिकला कस्टम ता बदाला की बेदगे तमिश्तुस 30 फुट यूजीवर कवाइशी सशाई लेंथ था वो चिकिम हाइट के दाई बे आगा मिश्तुस नो फुटवेयर कवाइशी सिमरा नो फुटवेयर कवाइशी यानी दागा साइज चिकिम दाई दा पास से बदले पचाके पर कोरल ड्रा के पचाके पास से बदले कोरल ड्रा के पास से बदले दास के समदुलता मिशकिम डिजाइन गडरा कवि पटोलना अवाला हो दागा कैनवस यानी दा ग्राफ पेज मीजवा कस्टम ता बदाला की जेकला कस्टम ता बदाला की नुमीज दे खपले मर्जे मुताबिक हर किस्म डिजाइन दुलाता पैर रखवाई शिदकीरी अर्थलीन के लेक्चर को मिश्तुसा आईडी कार्ड डिजाइन कवि क्लास बल विशादो सर जी बदला